लोगों, परखना छोड़ दो, तुम नहीं जानते कोई अपने अंदर कैसी जंग लड़ रहा है। मोहब्बत की पहली शर्त इज्जत है। जो इज्जत नहीं दे सकता वो सच्चा प्यार भी नहीं दे सकता। मुसलसल नज़रअंदाज करने से मजबूत ताल्लुक भी टूट जाते हैं। कुछ लोग आपसे सीखकर आपको ही सिखा देते हैं। किसी को आंसू देने से पहले ये सोच लेना, क्या उसके आंसू तुम्हें सुकून से जीने देंगे या नहीं। सांप सिर्फ तब तक डसते हैं जब वो खतरा महसूस करते हैं, जबकि इंसान जो किसी भी कैफियत में हो जहर उगलने से बाज नहीं आता। पते की बात, काम करने वालों की कदर करो, कान भरने वालों की नहीं। आखिरी ज़माने में हक और सच बात करने वालों को बेवकूफ़ समझा जाएगा और मक्कार धोखेबाजों को होशियार अक्लमंद समझा जाएगा। तूफान में कश्तियाँ और घमंड में हस्तियाँ अक्सर डूब ही जाती हैं। इंतकाम में इतनी कुव्वत नहीं है जितनी मौत कुव्वत सब्र में है। लोग इंतकाम लेकर सब्र की कुव्वत को ख़त्म कर देते हैं। अपनी बेइज्जती का जवाब इतनी इज्जत से दें कि सामने वाला शर्मिंदा हो जाए। बुरा वक्त चाहे कुछ लम्हों का ही लेकिन हो, बहुत से लोगों की पहचान करवा देता है जिनको हम अपना समझते हैं। किसी दोस्त को धोखा देकर ये मत समझना कि कितना बेवकूफ़ था, बल्कि ये सोचना कि उसका आप पर एतबार कितना था। किसी ने पूछा गरूर क्या है, जवाब मिला खाक से बने इंसान का अपनी औकात भूल जाना। नमक हराम और बदनस्ल इंसान का पहला शिकार उसका मोहसिन होता है। किताबों और मुशाहिदों से इंसान सीखता ज़रूर है, लेकिन सबक वही याद रहता है जो वक्त और लोग सिखाते हैं। इंसानों पर भरोसा कर भी लिया जाए तो वक्त और हालात पर नहीं किया जा सकता। वक्त और हालात वो चीज़ें हैं जो हर जज्बा और रिश्ता बदल देते हैं। बदतमीज़ ख़तरनाक नहीं होते, बल्कि मीठी छुरियाँ ख़तरनाक होती हैं। असल वफ़ाएं तो पीठ पीछे होती हैं, वरना सामने तो कुत्ता भी दुम हिलाता है। अपने दुश्मन को 1000 मौके दो कि वो तुम्हारा दोस्त बन जाए, और अपने दोस्त को एक मौका भी ना दो कि वो तुम्हारा दुश्मन बन जाए। जिनके पास करने को कुछ नहीं होता, वो दूसरों का जीना हराम करते हैं। मुश्किल वक्त में साथ छोड़ देने वाला कितना ही अपना क्यों ना हो, दिल से उतर जाता है। तुझे तेरी औकात का उस दिन पता चलेगा ए इंसान, जब लोग तुझ पर मिट्टी डालकर हाथ तुझ पर ही झाड़ देंगे। जो जितना अच्छा झूठ बोलता है, दुनिया उसकी होती है, लेकिन फिर उसकी आखिरत नहीं होती। उस जगह मत जाओ जहां लोग तुम्हें बर्दाश्त करते हों, वहां जाओ जहां लोग तुम्हारा इंतजार करते हों। आपका बहुत ज़्यादा अच्छा होना भी आपको ले डूबता है। इंसान सख्त मिजाज कब बनता है, जब बहुत सारे लोग उसकी नरमी का गलत फ़ायदा उठा चुके हों। वक्त तो गुजर ही जाता है, मगर उस वक्त में अपनों की दी गई तकलीफ़ें कभी भी नहीं भुलाई जा सकती।
جھانکنے کی بہترین جگہ اپنا گریبان ہے اور رہنے کی بہترین جگہ اپنی اوقات ہے۔ عجیب رشتہ رہا کچھ اس طرح اپنوں سے، نہ نفرتوں کی وجہ ملی نہ محبتوں کا صلہ ملا۔ ضروری نہیں کہ کچھ غلط کرنے سے دکھ ملے، حد سے زیادہ اچھا ہونے کی بھی قیمت چکانی پڑتی ہے۔ رشتوں کے بازار میں آج کل وہ لوگ ہمیشہ ہی اکیلے پائے جاتے ہیں جو دل اور زبان کے سچے ہوتے ہیں۔ زندگی سے اتنا پیار نہ کرو کہ یہ کسی سے وفا نہیں کرتی۔ موت کو کبھی مت بھولو، یہ کسی کو دھوکہ نہیں دیتی۔ سچے انسان کو ہمیشہ جھوٹے انسان سے زیادہ صفائیاں دینی پڑتی ہیں۔ زندگی سستی سے شروع ہو کر ہچکی پر ختم ہونے والا مختصر ترین سفر ہے۔ منافق لوگوں سے سنبھل کر رہیں، یہ پہلے تو آپ سے رو رو کر دکھ پوچھیں گے، پھر ہنس ہنس کر لوگوں کو بتائیں گے۔ کسی کا دل دکھانے کے بعد بہتر ہوگا آپ بھی اپنی بات انتظار کریں۔ زندگی میں کسی بھی انسان کو اتنا قریب مت کرو کہ وہ آپ کو معمولی سمجھنے لگے۔ زندگی کی ٹھوکریں بڑی نرالی ہوتی ہیں، جب بھی لگتی ہیں یا کسی کی اصلیت دکھا دیتی ہیں یا کچھ نہ کچھ سکھا دیتی ہیں۔ منہ پر تعریف کرنے کے بجائے بہتر ہے کہ پیٹھ پیچھے برائی کرنا چھوڑ دی جائے۔ اگر مجھے کبھی زندگی کے نام آخری خط لکھنا پڑا تو میں لکھوں گی کہ میں ان کے لیے تکلیف بن گئی تھی جنہیں میں خوش دیکھنا چاہتی تھی۔ جب برداشت ختم ہو جاتی ہے نا، پھر تکلیف غصہ بن کے باہر آ جاتی ہے، اور پھر کچھ لوگ پتہ ہے کیا کہتے ہیں، بدتمیز ہو گئے ہو تم۔ مجھے اپنی ماضی کا دکھ بالکل نہیں، بس دکھ اس بات کا ہے کہ بہت سے قیمتی جذبات فضول لوگوں پر ضائع کیے گئے۔ اچھا انسان مطلبی نہیں ہوتا، بس دور ہو جاتا ہے ان لوگوں سے جنہیں اس کی قدر نہیں ہوتی۔ ہر شخص کو راضی رکھنا منافق آدمی کا کام ہے۔ باضمیر بااصول لوگوں سے اکثر ناراض اور ناخوش ہوتے ہیں لوگ۔ انسان کا دل توڑنے والا شخص اللہ کی تلاش نہیں کر سکتا۔ سچا انسان تھوڑا جذباتی ضرور ہوتا ہے، لیکن منافق بالکل نہیں ہوتا۔ کچھ لوگوں سے نفرت نہیں ہوتی، بس ان کی کچھ باتیں سوچ کر ان کو محبت دینا مشکل ہو جاتا ہے۔ وقت تو انسان کی شکل تک بدل دیتا ہے، رشتوں کا بدل جانا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ الفاظ کی چوٹ جسم کی چوٹ سے زیادہ گہری ہوتی ہے۔ کتنا بے سکون ہو جاتا ہے انسان جب کسی کو کھو بھی نہیں سکتا اور کسی کا ہو بھی نہیں سکتا۔ اتنے رشتوں کا کیا فائدہ جب ہر دکھ تکلیف اکیلے ہی کاٹنی ہے؟ لہٰذا خود کو مضبوط کر لیں تاکہ اپنا غم خود اٹھا سکیں۔ 1000 چاہنے والوں سے ایک نبھانے والا بہتر ہوتا ہے۔ عظیم ہیں وہ لوگ جو دوسروں کے آنسوؤں کو مسکراہٹ میں تبدیل کرنے کا فن رکھتے ہیں۔ خوش اخلاقی ایک ایسا عطر ہے جسے جتنا زیادہ آپ دوسروں پر نچھاور کریں گے، اتنی ہی زیادہ خوشبو آپ کے وجود سے آئے گی۔